बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि इंसदाद स्मोक के लिए पंजाब हुकूमत का बड़ा ऐलान। लाहौर समेत 6 डिवीजन्स में जुमा और हफ्ता को स्कूल बंद रहेंगे। मार्केटें जुमे और हफ्ते को दोपहर 3 बजे खुलेंगी। नोटिफिकेशन जारी। वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने कहा कि इतवार को हर तरह का कारोबार बंद रहेगा। लाहौर में स्मोक के खात्मे के लिए एयर फिल्टर्स टावर लगेंगे। मसनूई बारिश बरसाने की तैयारी का सिलसिला भी जारी है। स्मोक के तदारुक के लिए वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने कहा कि 29 नवंबर को मौसम बादल हुए तो मसनूई बारिश बरसाई जाएगी। लाहौर में 10,000 तलबा को सब्सिडी पर इलेक्ट्रिक बाइक दी जाएगी। सरकारी मुलाजमीन को भी लीज पर ई बाइक दी जाएगी। मोहसिन नकवी ने कहा कि माल रोड पर इतवार के रोज गाड़ियों का दाखिला बंद होगा, सिर्फ साइकिल सवार आ सकेंगे। लाहौर में एयर फिल्टर टावर्स लगाने के लिए MOU पर दस्तखत भी हो गए हैं। वज़ीर आला पंजाब ने मजीद कहा कि स्मोक में कमी के लिए सड़कों पर पानी का छिड़काव दुगना करने का फैसला किया है। कोशिश है कि एयर क्वालिटी इंडेक्स की पीक को तोड़ा जाए। अवाम मास्क की पाबंदी करें ताकि सेहत पर स्मोक के कम से कम असरात मुरतब हों। काबीना कमेटी बराए स्मोक के इजलास में सूबाई वज़रा SM तनवीर, आमिर मीर, असफर अली नासिर, डॉक्टर जावेद अकरम, मंसूर कादिर, इब्राहिम हसन मुराद शरीक थे, जबकि SMBR सेक्रेटरीज और मुतल्लिका हुकाम ने भी शिरकत की। वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की क़यादत में पंजाब हुकूमत स्मोक के तदारुक के तमाम मुमकिन इक़दाम कर रही है। हुकूमती इक़दाम तो अपनी जगह, लेकिन आवाम को वज़ीर आला पंजाब की अपील पर काम धरना होंगे। वज़ीर आला ने अपील की है कि स्मोक के खात्मे के लिए आवाम भी अपना मौसर किरदार अदा करें। स्मोक के खात्मे के लिए हमें क्या करना होगा, जानते हैं इस रिपोर्ट। पंजाब स्मोक की जद में सूबाई हुकूमत की मसले के हल के लिए कोशिशें जारी। स्मोक का जिम्मेदार कौन? वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की मुआशरे के हर फर्द से स्मोक के तदारुक के लिए मौसर किरदार अदा करने की अपील। स्मोक हजारों जिंदगियों के लिए खतरा है। गली मोहल्लों में कूड़ा करकट जलाया ना जाए, बल्कि उसे मखसूस मकामात पर तल्फ किया जाए। कूड़ा करकट को जलाना भी स्मोक पैदा करता है। बारबेक्यू पंजाब वालों की मरगूब खुराक है, लेकिन बारबेक्यू की तैयारी में उठने वाला धुआं स्मोक का सबब बनता है। इसलिए स्मोक से बचाव के लिए घरों पर भी बारबेक्यू ना किया जाए। गाड़ियों, मोटरसाइकिलों और फैक्ट्रियों से निकलने वाला धुआं भी फिजा को आलूदा करता है। धुआं छोड़ने वाली गाड़ियों की मरम्मत की जाए। मालिकान को चाहिए कि फैक्ट्रियों से धुएं का अखराज रोकने के लिए इकदाम करें। इसी तरह काश्तकारों को भी चाहिए कि वो फसलों की बाकियात ना जलाएं। फसलों की बाकियात जलाना स्मोक की बड़ी वजह है। वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी स्मोक की रोकथाम के लिए हर मुमकिन इकदाम कर रहे हैं। हम अपने इर्द गिर्द स्मोक का सबब बनने वाले अवामिल का जायजा लेना होगा। हमें जिम्मेदार शहरी होने का सबूत देना होगा। स्मोक के लाहौर में ढेरे एहतियात करें, वरना सांस की दुश्वारी, गले की खराबी, चेस्ट इन्फेक्शन और दीगर बीमारियों का सामना होगा। तिबी माहिरीन ने शहरियों को खबरदार कर दिया। स्मोक लाहौर का पीछा छोड़ने का नाम नहीं ले रही। तिबी माहिरीन ने शहरियों को स्मोक से बचने के लिए एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने की हिदायत की है। जिन्ना हस्पताल के असिस्टेंट प्रोफेसर डॉक्टर शबीर चौधरी ने कहा कि स्मोक सेहत पर बहुत बुरे असरात मुरतब कर रही है। खास तौर पर बच्चे नमूनिया और बुजुर्ग दमा का शिकार हो रहे हैं। स्मोक एक ऐसा मसला इस वक्त बन चुका है कि जो सेहत के लिए सबसे बड़ा खतरा है। सबसे बड़ी बात यह कि आप मुख्तलिफ तरह की जल्दी बीमारियां आम हो गई हैं। चेहरे पे जलन होना और इरिटेशन होना, ये काफ़ी मसले मसाइल बढ़ गए हैं। सांस की बीमारियां ज़्यादा हो गई हैं, बिलखसूस उन लोगों में जो दमा के मरीज हैं उसमें कॉम्प्लिकेशंस, पेचीदगियां बढ़ती जा रही हैं। इसी तरह बच्चों के अंदर नमूनिया बढ़ गया है। डॉक्टर शबीर चौधरी का कहना है स्मोक इंतहाई खतरनाक है, सिर्फ एहतियात ही बचाव मुमकिन है। सांस लेने में दिक्कत आ रही है लोगों को और बहुत से प्रॉब्लम्स इस वजह से आना शुरू हो गए और इसका एक ही हल है, एक ही है जो हम इमीडिएट कर सकते हैं, वो जो कि इससे बचाव किया जाए। जैसे कि हुकूमत पंजाब की भी पॉलिसी है कि मास्क लगाया जाए, चेहरे को बार बार धोया जाए और बिला ज़रूरत घर से बाहर निकलने से अवॉइड किया जाए। तिब्बी माहिरीन के मुताबिक स्मोक से बचने के लिए शहरी मास्क के साथ ऐनक का इस्तेमाल लाजमी करें। शहर को सरसब्ज बनाकर ही स्मोक का खात्मा मुमकिन हो सकता है। कैमरामैन काशिफ बेग के साथ अजमत अवान, सिटी 42। वज़ीर आला का 48 घंटे में एक और वादा पूरा। दाता दरबार पर 24 घंटे लंगर का आगाज। मोहसिन नकवी ने फौरी इंतजामात पर महकमा औकाफ और मदीना फाउंडेशन को सराहा। वज़ीर आला के गिरदोनवाह का इलाका साफ सुथरा रखने की हदायत। मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत इजलास में लंगर खाने के इंतजामात और तज़ीन व आराइश का भी जायजा लिया गया। वज़ीर आला पंजाब की हदायत पर दाता गंज बख्श अली हजवेरी के दरबार पर अकीदतमंदों के लिए लंगर का 24 घंटे इंतजाम किया गया है। लंगर खाने वालों को कुर्सियों पर बिठाकर अच्छे अंदाज में लंगर खिलाया जा रहा है। इस मौके पर एडमिनिस्ट्रेटर औकाफ दाता दरबार तोकीर महमूद वट्टू का कहना था महकमा औकाफ और मदीना फाउंडेशन के इश्तराक से 24 घंटे लंगर का सिलसिला जारी है। एक वक्त में 400 लोग लंगर से मुस्तफीद हो रहे हैं। इनका कहना था नमाज के वक्त लंगर में 30 मिनट का वक्फा दिया जाता है। मोहसिन नकवी साहब वज़ीर आला पंजाब ने रात एक हिदायत हमें की है कि उनमें से जो लोग वॉलंटरीली चाहें कि लंगर यहाँ पर इस वाले लंगर खाने में देना चाहें तो हम उनसे वो देगें वसूल करेंगे और इसी लंगर खाने में जमा करवाएंगे और इन ज़ायरीन को वो खिला दी जाएंगी, जिस तरह इस 24 घंटे ये सिलसिला जारी है।
دربار شریف پر آنے والے عقیدت مندوں کی جانب سے بھی وزیر اعلیٰ پنجاب کے اس اقدام کو خوب سراہا گیا۔ عقیدت مندوں کا کہنا تھا ہر خاص و عام کو لنگر ہال میں کرسیوں پر بٹھا کر لنگر دیا جا رہا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے دربار شریف پر آنے والے حاضرین کے لیے بہت اچھا اقدام کیا ہے۔ محسن نقوی صاحب نے بڑا اچھا کام کیتا ہے، میڈیا کا بندہ ہے، عوام کے درد نو بھی سمجھتا ہے، تے اتنے بہت اچھا خیال رکھا جا رہا ہے، بیٹھا کے عزت نال، بڑی محبت نال، بڑے احترام نال۔ ہم جسٹ 5 منٹ ہوئے ہیں کہ ہم ادھر آ گئے، ٹیبل پریپیئر سب چیزیں تھی تیار تھیں اور ہم آ کے بیٹھ گئے، کھانا کھایا اور الحمدللہ اللہ کا شکر ادا کیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محسن رضا نقوی کی ہدایات پر حضرت داتا گنج بخش علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ کے دربار پر موجود لنگر خانے میں محکمہ اوقاف کی جانب سے 24 گھنٹے ٹیمیں موجود رہیں گی۔ کیمرہ مین محمد جمیل کے ہمراہ دلاور نیازی، سٹی 42۔ وزیر اعلیٰ محسن نقوی اچانک میو ہسپتال پہنچ گئے، زیر تعمیر ایمرجنسی کے بلاکس اور فلور کا معائنہ کیا، کنگ ایڈورڈ یونیورسٹی کا بی دورہ کیا، کلاس رومز، ہال، تھیٹر، راہداریوں کا تفصیلی معائنہ، سی ٹی اسکین ایریا بی دیکھا، مریضوں کے ورثاء سے سہولیات کے متعلق استفسار کیا، تعمیراتی کاموں میں استعمال ہونے والے میٹیریل کا جائزہ بھی لیا۔ نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے میو ہسپتال کا دورہ کیا، زیر تعمیر ایمرجنسی بلاک اپ گریڈیشن کے کاموں کا جائزہ لیا، میڈیکل آلات، ٹیبل، ویل چیئرز کا معیار چیک کیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے سی ٹی اسکین ایریا کا معائنہ کیا، شہریوں مریضوں کے ورثاء سے صحت کی سہولیات کے متعلق استفسار کیا۔ وزیر اعلیٰ نے ایمرجنسی بلاک کی بیرونی اور استقبالیہ کی دیواروں پر سیم کے حل کے لیے ہدایات جاری کی، سینٹرل ایئر کنڈیشن سسٹم کی تنصیب میں معیاری کام کی ہدایت کی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے کہا کہ اپ گریڈیشن کی تعمیراتی سرگرمیوں کو جلد مکمل کیا جائے۔ 210 بستروں کا اسٹیٹ آف دی آرٹ ایمرجنسی بلاک بنایا جا رہا ہے، دن رات محنت کر کے ایمرجنسی بلاک کو 45 روز میں کھول دیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ نے کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی میں کلاس رومز، ہال، تھیٹر، راہداریوں کا تفصیلی معائنہ کیا، مقبول احمد بلاک کے آڈیٹوریم کا بھی معائنہ کیا، تعمیراتی معیار کو سراہا۔ وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے کہا ڈاکٹر مقبول احمد نے اپنی جیب سے 2 ارب روپے سے بلاک تعمیر کروایا، ڈاکٹر مقبول احمد کو سول ایوارڈ دینے کی سفارش کی جائے گی۔ وزیر اعلیٰ کو میو ہسپتال میں سیکرٹری تعمیرات و مواصلات، سیکرٹری صحت ڈاکٹر جاوید اکرم نے بریفنگ دی۔ اس موقع پر وائس چانسلر کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی بھی موجود تھے۔ تمام ٹیچنگ اسپتالوں کی اپ گریڈیشن کے لیے 1 ارب 20 کروڑ جاری، سیف سٹی کیمروں کی بحالی اور آپریشنل اخراجات کے لیے 1.5 ارب روپیہ منتقل، شاہی قلعہ لاہور کی بحالی کے لیے 3 کروڑ مل گئے۔ محکمہ خزانہ نے بی بی پاک دامن کے مزار کے لیے مزید 10 کروڑ 80 لاکھ روپے جاری کر دیے ہیں۔ خزانہ نے بی بی پاک دامن کے مزار کی بحالی کے لیے مزید 108 ملین روپے جاری کر دیے۔ سیف سٹی اتھارٹی کو کیمروں کی بحالی اور آپریشنل اخراجات کے لیے 1.5 ارب روپے دیے گئے۔ شاہی قلعہ کی بحالی کے لیے 30 ملین روپے جاری کیے گئے۔ تمام ٹیچنگ ہسپتالوں کی اپ گریڈیشن کے لیے 1 ارب 20 کروڑ کا بجٹ جاری کیا گیا۔ محکمہ خزانہ نے بجٹ آن لائن کر دیا ہے۔ حکومت پنجاب کا انقلابی اقدام، ٹیچنگ اسپتالوں میں ادویات کے لیے مربوط سسٹم رائج ہوگا، ادویات کی سپلائی اور استعمال کا کمپیوٹرائزڈ نظام ہوگا، ہسپتال ختم ہونے والی ادویات ایک دوسرے سے لے سکیں گے۔ پنجاب نے صحت کے شعبے میں ایک اور انقلابی قدم اٹھایا ہے۔ ٹیچنگ ہسپتالوں میں ادویات کی خریداری، ذخیرے اور استعمال کا مربوط سسٹم رائج کرنے کا منصوبہ تشکیل دیا گیا ہے، جس کے ذریعے ختم ہونے والی ادویات ہسپتال ایک دوسرے سے لے سکیں گے۔ میڈیسن سپلائی چین منصوبے کے ذریعے مریضوں کو ادویات کی فراہمی یقینی بنائی جائے گی۔ ٹیچنگ ہسپتالوں میں میڈیسن سپلائی چین منصوبے پر لاگت کا تخمینہ 40 کروڑ روپے لگایا گیا ہے۔ لاہور میں ٹریفک کے ازدحام سے نمٹنے کے لیے پنجاب حکومت نے ٹیپا کو اہم ٹاسک سونپ دیا۔ شہر کے 6 مقامات پر چوک کی بحالی کے لیے 1 ارب 60 کروڑ 70 لاکھ کے فنڈ سے ریہیبلیٹیشن کا پلان منظور کر لیا گیا ہے۔ روز ایل ڈی اے گورننگ باڈی کے اجلاس میں پلان پیش کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے 6 مقامات پر روڈ ریہیبلیٹیشن پلان پر عمل درآمد سے قبل موک ایکسرسائز کی ہدایت کر دی۔ 6 مقامات میں قادر توپاش، نشتر چوک، جوڑے پل، شملہ ہل، گجومتا، کھوکر چوک شامل ہیں۔ پہلے قادر توپاش چوک اور شملہ ہل پر ٹریفک کے لیے موک ایکسرسائز کی جائے گی۔ ٹریفک کے لیے کی جانے والی موقع پر تبدیلیوں کا جائزہ لیا جائے گا۔ پنجاب حکومت نے شہر کے 6 مقامات پر چوک کی بحالی کے لیے 1 ارب 60 کروڑ 70 لاکھ کے فنڈز ریہیبلیٹیشن کا پلان منظور کیا ہے۔ لاہور بورڈ ملازمین کی تنخواہوں میں 50% اضافے کا معاملہ لٹک گیا۔ فائنانس ڈپارٹمنٹ نے تنخواہوں میں اضافے پر اعتراض لگا دیا۔
اور بورڈ آف انٹرمیڈیٹ اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن میں سینکڑوں ملازمین کی تنخواہوں میں 50% اضافے کا معاملہ لٹک گیا۔ فائنانس ڈپارٹمنٹ نے تنخواہوں میں اضافے پر اعتراض لگا دیا۔ تنخواہوں میں اضافہ کس مد میں کیا گیا؟ محکمہ فائنانس نے جواب مانگ لیا ہے۔ فائنانس ڈپارٹمنٹ نے لاہور بورڈ اعلیٰ افسران سے تحریری طور پر جواب مانگا ہے۔ نومبر سے لاہور بورڈ کے ملازمین کی تنخواہوں میں 50% اضافہ کیا گیا تھا۔ بورڈ آف گورنرز کی منظوری سے تنخواہوں میں اضافہ کیا گیا تھا۔ بورڈ آف ریونیو میں سرکاری گاڑیوں اور پیٹرول کے غیر قانونی استعمال کی خبر پر سیکریٹری ریونیو کا ایکشن، انکوائری کا حکم دے دیا۔ ریونیو نے سرکاری گاڑیوں اور پیٹرول کے غیر قانونی استعمال کی سٹی 42 کی خبر پر ایکشن لے لیا ہے اور میرٹ پر انکوائری کا حکم دیا ہے۔ بورڈ آف ریونیو میں ایکسیڈنٹ کا شکار ہونے والی سرکاری گاڑی تباہ ہونے کے باوجود کاغذوں میں سرکاری پیٹرول جاری رکھا گیا، جس پر رپورٹ طلب کی گئی ہے۔ ذرائع کے مطابق پی ڈی ایم اے کا سرکاری ڈبل کیبن ڈالا نجی آرکیٹیکٹ کے زیر استعمال ہونے اور نیلی بتی کے استعمال پر بھی تحقیقات ہوں گی۔ سرکاری پیٹرول کی ادائیگیوں کی مد میں بھی مقرر کردہ حد بندی سے تجاوز کرنے پر متعلقہ برانچ سے تفصیلات مانگی گئی ہیں۔ افسران اور سٹاف کے پاس ایک سے زائد سرکاری گاڑی نہ رکھنے کی پابندی پر سختی سے عمل کروانے کی ہدایت کی گئی ہے۔ ذرائع کے مطابق بے ضابطیوں پر پردہ ڈالنے کے لیے اہم آسامیوں پر تعینات افسران کو بھی ہٹانے کی تجویز زیر غور ہے۔ سیکریٹری ریونیو نے ڈیپیوٹی سیکریٹری ریونیو کو انکوائری افسر تعینات کر دیا ہے۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ ناکوں پر شہریوں کے ساتھ بہتر رویے، کرپشن کی روک تھام اور ڈیوٹی کی مانیٹرنگ کے لیے ایکسائز کا اہم اقدام۔ گاڑیوں پر کیمرے نصب کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ ایکسائز نے لاہور سمیت پنجاب بھر میں ناکہ بندی کی مانیٹرنگ کے لیے پائلٹ پروجیکٹ کے طور پر ایک ضلع کی گاڑیوں پر کیمرے نصب کروا دیے۔ ایکسائز حکام کے مطابق گاڑیوں پر 360 ریوالونگ کیمرے نصب کیے جائیں گے۔ کیمرے ریجنل ڈائریکٹرز اور ڈی جی آفس کے مانیٹرنگ سیل سے منسلک ہوں گے۔ جدید ترین کیمرے اپنی مدد آپ کے تحت نصب کروائے جا رہے ہیں۔ گاڑیوں پر نصب کیمرے چیک پوسٹس پر چیکنگ کے دوران مانیٹرنگ کے لیے بھی کام آئیں گے۔ پنجاب بھر میں 9 چیک پوسٹس کی منظوری کی سمری حکومت کو بھجوائی گئی ہے۔ ڈی جی ایکسائز محمد علی نے پائلٹ پروجیکٹ کے طور پر نصب کیمروں سے ناکوں کو چیک کیا۔ جلد دیگر گاڑیوں پر بھی کیمروں کی تنصیب کا کام شروع کر دیا جائے گا۔ گجرپورہ چائنا اسکیم کے علاقے میں گندگی کے ڈھیر، جگہ جگہ گندگی اور کوڑے کے ڈھیر سے تعفن پھیلنے لگا۔ مزید جانیں گے طلحہ اشرف سے۔ جی طلحہ۔ گجرپورہ چائنا اسکیم روڈ پر موجود ہوں۔ یہاں میرے عقب میں بھی دیکھا جا سکتا ہے کہ جہاں تک نظر جاتی ہے کچرے کے بڑے بڑے پہاڑ نظر آتے ہیں۔ یہاں دونوں اطراف میں کچرے کے اور ملبے کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں، جس کی وجہ سے جو آس پاس کے علاقے میں رہنے والے جو لوگ ہیں وہ شدید پریشانی کا جو کہ سامنا کر رہے ہیں۔ یہاں قریب ہی ماڈل بازار ہے جہاں پر جو کہ شہریوں کی آمد و رفت رہتی ہے، بچے بوڑھے مرد خواتین تمام لوگ یہاں سے گزرتے ہیں، جس کی وجہ سے جو مکین ہیں وہ بھی اس کچرے کی وجہ سے شدید پریشانی کے عالم میں ہیں۔ یہاں پر جو کچرے کی وجہ سے تعفن اور دیگر بیماریاں بھی پھیلنے لگی ہیں، جو بچے ہیں وہ خاص طور پر یہاں پر بیمار ہونے لگے ہیں، جس کی وجہ سے شہریوں کی جانب سے یہ مطالبہ بھی یہاں پہ کیا جا رہا ہے کہ اس کچرے کی صفائی کروائی جائے، اس روڈ کی صفائی کروائی جائے تاکہ جو علاقہ ہے وہ صاف ستھرا ہو سکے۔ ٹھیک ہے طلحہ اشرف، آپ کا بہت شکریہ۔ اربنسپورہ پولیس نے گردوں کی خرید و فروخت میں ملوث ماں بیٹے کو گرفتار کر لیا۔ ایس پی کینٹ کا کہنا ہے کہ ملزمہ صفیہ اور اس کا بیٹا شعیب بدنام زمانہ ڈاکٹر فواد کے لیے کام کرتے تھے۔ درجنوں سادہ لو شہریوں کے گردے نکال کر بیچ چکے ہیں۔ ایس پی کینٹ آپریشنز اویس شفیق نے پریس کانفرنس کی اور گردوں کی خرید و فروخت میں ملوث ملزمان کی گرفتاری کا انکشاف کیا۔ ایس پی نے بتایا ملزمان میں ماں بیٹا صفیہ بی بی اور شعیب شامل ہے۔ ملزمان نجی ہسپتال میں بطور مارکیٹنگ آفیسر کام کرتی تھی۔ ملزمان دیہاتوں میں غریب لوگوں کو پیسوں کا لالچ دے کر ڈاکٹر فواد کے حوالے کر دیتے تھے، جو انہیں اسلام آباد لے جاتے۔ یہ خاتون پہلے بھی ایک دفعہ اریسٹ ہوئی اور 3 منتھس کے اندر ہی ایف آئی اے کا کوئی ایف آئی آر تھی، اس میں اس کی بیل ہو گئی۔ اور یہ ایکٹیو گینگ ہے، ابھی بھی اس کے تقریباً 7-8 ممبرز ہیں، جس میں کچھ ممبرز جو ہیں وہ ابھی بھی اڈیالہ جیل میں ہیں، جس میں ڈاکٹر فواد نام کا ایک آدمی ہے جو اس میں ایکٹیو رہا، ابھی بھی وہ اریسٹ ہے اور وہ اڈیالہ جیل میں ہے۔ ایس پی کینٹ کے مطابق ڈاکٹر فواد گردے نکال کر صفیہ کو رقم کی ادائیگی کرتا تھا، جو اپنا کمیشن رکھ کر پیسے دیتی تھی۔ ڈاکٹر فواد پہلے ہی جیل میں بند ہے۔ ملزمان ایک گردے کے عوض متاثرہ شخص کو 3 لاکھ دیتے تھے۔ متاثرہ شخص نے ان کے مطابق ملزمان نے گردہ نکال لیا اور رقم کی ادائیگی نہیں کی۔ ناقص آپریشن سے اس کی طبیعت خراب ہو رہی ہے۔ سر انہوں نے ایک کے ساتھ نہیں کیا، تقریباً 100 لوگوں کے ساتھ کیا ہوگا میرے حساب سے،
کیونکہ 40 دن میں امانت کے پاس رہا ہوں تو 40 دنوں میں میرے حساب سے 10-12 لڑکوں کا انہوں نے کام کروایا ہے۔ بیسمنٹ ٹائپ جگہ تھی، مجھے اتنا یاد ہے، تھوڑا بہت یاد ہے، بیسمنٹ ٹائپ جگہ تھی، شاید اسلام آباد ہو یا کوئی اور جگہ، اتنا نہیں یاد مجھے۔ متاثرہ شہریوں نے پولیس سے رابطہ کیا، جس پر پولیس نے ملزمان کو گرفتار کیا۔ مزید تحقیقات جاری ہیں۔ کیمرہ مین رانا آذر کے ساتھ وقاص احمد، سٹی 42۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے تھانوں میں دورے اور کرائم کے متعلق پوچھ گچھ کام کر گئی۔ پولیس ریکارڈ کے مطابق 15 کی کالز پر فوری مقدمات کے اندراج کے باوجود گزشتہ سال کی نسبت وارداتوں میں 20% کمی واقع ہوئی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے تھانوں میں دورے اور کرائم کے متعلق افسران سے پوچھ گچھ کام کر گئی ہے۔ پولیس ریکارڈ کے مطابق رواں سال قتل کی 406، گزشتہ سال قتل کی 435 وارداتیں ہوئیں۔ پولیس ریکارڈ کے مطابق ہاؤس رابری کی 2022 میں 102 اور رواں سال 77 وارداتیں ہوئیں۔ 2022 میں ڈکیتی مزاحمت پر قتل کی 21 اور رواں سال 20 وارداتیں رپورٹ ہوئیں، جبکہ رواں سال اغوا برائے تاوان کے 4 واقعات زیادہ رپورٹ ہوئے ہیں۔ پولیس ریکارڈ میں بتایا گیا ہے کہ رواں سال کار چوری کے 509 اور گزشتہ سال 540 واقعات ہوئے۔ موٹر سائیکل چوری کے گزشتہ سال 23,653 واقعات ہوئے، جبکہ رواں سال اضافہ ہوا۔ لاہور پولیس نے موٹر سائیکل چوری کے 3,090 مقدمات درج کیے۔ پولیس حکام کے مطابق جرائم کے ہاٹ سپاٹ پر پیٹرولنگ بڑھا دی گئی ہے۔ 15 کی کالز پر فوری مقدمات کا اندراج بھی کیا جا رہا ہے۔ ڈیفنس میں 6 افراد کی ہلاکت کا کیس، انسداد دہشت گردی عدالت نے کم عمر ڈرائیور کو مزید 5 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا۔ پولیس نے عدالت کو بتایا کہ ملزم نے اپنے دوستوں کے ساتھ مل کر گاڑی میں ہلاک ہونے والی خواتین سے چھیڑ چھاڑ بھی کی تھی۔ جج ابرگل خان نے کیس کی سماعت کی۔ پولیس نے ملزم کم عمر ڈرائیور افنان کو 5 روزہ جسمانی ریمانڈ کے بعد عدالت میں پیش کیا۔ تفتیشی نے عدالت کو بتایا کہ ملزم کی عمر 17 سال بتائی جا رہی ہے، مگر عمر کے تعین کے لیے ٹیسٹ کرانا ہے۔ ملزم کے بیان میں سچ جھوٹ کو چیک کرنے کے لیے پولی گراف ٹیسٹ بھی کرانے ہیں۔ ملزم کی فوٹیج میں موجودگی اور گاڑی کی رفتار کا تعین کرانے کے لیے فوٹوگرامیٹک ٹیسٹ ہونا ہے۔ ملزم کا جسمانی ریمانڈ دیا جائے۔ عدالت نے ملزم کو مزید 5 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا۔ تفتیشی نے عدالت کو مزید بتایا کہ ملزم نے جام حق افراد سے تلخ کلامی بھی کی تھی، اپنے 2 ساتھیوں کے ہمراہ گاڑی میں بیٹھی خواتین سے چھیڑ چھاڑ کی۔ مدعی مقدمہ رفاقت اور وکیل رانا مدثر عمر نے میڈیا سے گفتگو میں کہا 6 افراد کی ہلاکت ہوئی، انصاف ہونا چاہیے، ملزم کو سزا دی جائے تاکہ کسی اور کے ساتھ ایسا نہ ہو۔ عدالت نے ہماری جو استدعا ہے وہ منظور کی ہے، جو پروسیکیوشن کی اور پولیس کی استدعا تھی وہ منظور کی اور 5 روزہ مزید جسمانی ریمانڈ دیا ہے تاکہ تحقیقات ہو سکے۔ اور اس مقدمے میں چونکہ سوسائٹی جو ہے وہ ساری کی نظر ہے، اس کی درست تحقیقات ہوں گی۔ اور مدعی کا یہ کہنا ہے کہ میرے جو رشتہ دار ہیں جو آپ کے میڈیا کے سامنے ابھی آئے ہوئے تھے، ان ساروں کو ڈرایا دھمکایا بھی جا رہا ہے اور بٹھانے کے لیے دباؤ ڈالا جا رہا ہے۔ تو ہم سمجھتے ہیں کہ سوسائٹی میں اس طرح کا بیہیویئر نہیں ہونا چاہیے۔ اگر کوئی حادثہ ہو گیا تو شرمندگی ہونی چاہیے، بجائے اس کے کہ اس پہ زور زبردستی سے دباؤ ڈالا جائے۔ عدالت نے ریمارکس میں کہا کہ 6 افراد کی جان گئی ہے، ہر پہلو سے تفتیش ہونی چاہیے۔ عدالت نے 28 نومبر کو تفتیشی سے رپورٹ طلب کر لی۔ کیمرامین رانا ایاز کے ساتھ جمال الدین جمالی، سٹی 42۔ سابق وزیر اعظم شہباز شریف سے چودھری عابد رضا کوٹلا کی قیادت میں وفد کی ملاقات، انتخابات اور پارٹی کے تنظیمی امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف سے چودھری عابد رضا کوٹلا کی قیادت میں گجرات سے رہنماؤں نے ملاقات کی۔ سابق اراکین پارلیمنٹ، سابق ٹکٹ ہولڈرز نے اپنے علاقوں میں انتخابی تیاریوں اور انتظامات کے حوالے سے پارٹی صدر کو آگاہ کیا۔ شہباز شریف نے کہا کہ عوام مطمئن ہے کہ قائد نواز شریف ملک کو بحرانوں سے نکالنے کے لیے آگے ہیں، پاکستان پھر ترقی کرے گا۔ اس موقع پر نوابزادہ طاہر ملک، راجہ اسلم خان، نوابزادہ غضنفر علی گل اور چودھری علیم اللہ وڑائچ، چودھری ظفر اقبال اور دیگر بھی موجود تھے۔ معدے کی تیزابیت کے حوالے سے جناح اسپتال میں آگاہی واک کا اہتمام، شہریوں کو معدے کی تیزابیت سے بچنے کے لیے مفید مشورے دیے گئے۔ معدے کی تیزابیت کے حوالے سے جناح اسپتال کے شعبہ میڈیسن میں آگاہی واک کا اہتمام کیا گیا، جس میں ڈاکٹرز، نرسز اور پیرامیڈیکل سٹاف نے شرکت کی۔ اس موقع پر ہیڈ آف میڈیسن ڈپارٹمنٹ پروفیسر خالد محمود نے کہا، ہماری روزمرہ کی زندگی میں کولڈ ڈرنک اور فاسٹ فوڈ کے استعمال کی وجہ سے معدے کی بیماری بڑھ رہی ہے۔ یہ بیماری لمبے عرصے تک رہے تو شدید تیزابیت کا سامنا کرنا پڑتا ہے، شہریوں کو احتیاط کرنی چاہیے۔ یونیورسٹی آف ایجوکیشن اوکاڑا کے طلباء کا فشریز ریسرچ اینڈ ٹریننگ سینٹر مناوا کا معلوماتی دورہ، طلباء کو مچھلیوں کی افزائش کے متعلق آگاہی دی گئی۔ یونیورسٹی آف ایجوکیشن ILM کالج اوکاڑا کے زوالوجی اسٹوڈنٹس محکمہ فشریز ریسرچ اینڈ ٹریننگ انسٹیٹیوٹ پہنچے۔ طلباء کو فش میوزیم، کیج کلچر اور فش فارم سمیت مختلف جگہوں کا وزٹ کروایا گیا۔ ڈائریکٹر R&T مناما ڈاکٹر زاہد اشرف نے طلباء کو فشریز کے متعلق پروجیکٹس کے متعلق آگاہی دی۔ ڈپٹی ڈائریکٹر فشریز سعدیہ خان نے اسٹوڈنٹس کو فش میوزیم میں حنوط کی گئی
मछलियों के मुतालिक मालूमात फराहम की। स्टूडेंट्स का कहना था कि जंगली हयात के मुतालिक बहुत आगाही मिली है। दीगर यूनिवर्सिटियों को भी इस तरह के मुतालियाती दौरों का एहतमाम करना चाहिए। यूनिवर्सिटी ऑफ मैनेजमेंट एंड टेक्नोलॉजी में इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस का इनेकाद। डॉक्टर आसिफ रजा, जहूर हुसैन, मुदस्सर रियाज मलिक, डॉक्टर नदीम भट्टी की शिरकत। आसिफ रजा ने कहा कि यूएमटी में तलबा को वो तमाम वसाइल मुहैया किए जाते हैं जो उनके तालीमी म्यार को बुलंद कर सकें। यूनिवर्सिटी ऑफ मैनेजमेंट एंड टेक्नोलॉजी में होने वाली कॉन्फ्रेंस में डायरेक्टर यूएमटी डॉक्टर आसिफ रजा, सेक्रेटरी महकमा सोशल वेलफेयर जहूर हुसैन और डीजी मुदस्सर रियाज मलिक ने शिरकत की। वाइस चांसलर लीड्स यूनिवर्सिटी डॉक्टर नदीम भट्टी, डीन स्कूल ऑफ सोशल साइंसेज एंड ह्यूमैनिटेरियंस यूएमटी डॉक्टर मुमताज़ अख्तर शरीक हुए। आसिफ रजा ने कहा कि यूएमटी में तलबा को वो तमाम वसाइल मुहैया किए जाते हैं जो उनके तालीमी म्यार को बुलंद कर सकें। नदीम भट्टी ने कहा कि लोगों को टेक्नोलॉजी के हवाले से आगाही देना, मुल्क की मईशत में बेहतरी लाना हम सब का फ़र्ज़ है। बहरिया टाउन में ऑल डीलर्स एसोसिएशन कॉन्फ्रेंस सीईओ सदाकत बिल्डर्स ने कहा कि बहरिया टाउन के डिफॉल्ट करने की खबर किसी अफवाह से कम नहीं। अजमेर ग्रुप और सदाकत प्रॉपर्टीज एंड बिल्डर्स ने कारोबारी शख्सियात के लिए नई डील भी मुतआरिफ करवाई। बाल बुलाक बहरिया टाउन में ऑल डीलर्स एसोसिएशन कॉन्फ्रेंस हुई। तकरीब का बुनियादी मकसद बहरिया टाउन से मुतालिक अफवाहों की तरदीद करना था। सीईओ सदाकत बिल्डर्स सदाकत अंजुम ने कहा कि बहरिया टाउन एक ट्रेंड सेटर है, बैनुल अक़वामी मयार के मुताबिक काम करता है। डिफॉल्ट करने की खबर किसी अफवाह से कम नहीं। बहरिया के कस्टमर्स हैं, उनको ये बताना चाहते थे कि बहरिया कोई दिवालिया नहीं हो रहा। ये जो खबरें फैली हुई हैं, और बहरिया तो दिन ब दिन तरक्की कर रहा है और यहाँ के जो रहायशी हैं यहाँ बाकी सबसे सेम है अल्हम्दुलिल्लाह। और दूसरा, मार्केट में हम कारोबारी नए मौका पैदा करने के लिए, रोज़गार के नए मौका पैदा करने के लिए हमने ये इवेंट रखा है। अजमेर ग्रुप और सदाकत प्रॉपर्टीज एंड बिल्डर्स ने कारोबारी शख्सियात के लिए नई डील मुतारिफ करवाई। सीईओ अजमेर ग्रुप हाफिज मोहम्मद आसिफ ने कहा कि बहरिया टाउन कारोबारी हजरात के लिए बेहतरीन मौके फराहम करता है। आज की डील भी उसी रिवायत की एक कड़ी है। आज की मार्केट है उसको बेहतर करने के लिए बहरिया टाउन और दूसरी सोसाइटीज़ के तमाम डीलर्स यहाँ पे आए हैं और वो लोग यहाँ पे आके मार्केट के हवाले से हम गुफ्तगू कर रहे हैं, उसके बारे में डिस्कस कर रहे हैं कि कैसे इसको बेहतर किया जाए। और दूसरा, हमने जो हमारा मेन मकसद है, हमने एक बहरिया टाउन के अंदर कमर्शियल की डील लॉन्च की है। ऑल डीलर एसोसिएशन कॉन्फ्रेंस में डीलर की बड़ी तादाद शरीक हुई। डीलर हजरात के लिए इशाया का भी एहतमाम किया गया। कैमरामैन वसीम निसार की हमरा उमैर अफजल, सिटी 42। इग्निशन प्रो स्कूल ऑफ एंटरप्रेन्योर के ज़ेर एहतमाम पेंटिंग्स एंड कैलीग्राफी मुकाबले का इनेकाद। तलबा ने मुनफरिद अंदाज में पेंटिंग्स बनाई। शुरका ने दिल खोल कर दाद दी। इग्निशन प्रो स्कूल ऑफ एंटरप्रेन्योर के तालिब इल्मों के माबैन पेंटिंग्स एंड कैलीग्राफी के मुकाबले का इनेकाद किया गया। तलबा ने मुनफरिद अंदाज में पेंटिंग्स बनाई। पेंटिंग के मुकाबले में 15 से ज़ायद यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स ने शिरकत की। तलबा का कहना था कि इस तरह के मुकाबलों से हौसला अफजाई होती है। स्कूल्स और यूनिवर्सिटीज़ में ऐसे मुकाबलों का इनेकाद को सराहते हैं। इन कंपटीशन से आपको इनकरेजमेंट मतलब एक कॉन्फिडेंस आता है कि आप मतलब अच्छा काम कर सकते हैं और इससे अच्छा मतलब कि ये होता है कि इससे जो मतलब इनाम भी मिलता है तो वो स्टूडेंट्स के लिए ये एक अच्छे इनकरेजमेंट का तरीका है। बस इतना कि हमारा एक्सपोजर हो जाता है, इसमें लोगों के साथ इंटरेक्शन हो जाती है और काफ़ी हद तक हम लाइक जो सोशल स्किल होती है वो डेवलप हो जाती है। कॉम्पिटिशन है, हम लोगों ने इसमें पार्ट किया है और मेरा ख्याल है कि हम लोग आर्टिस्ट लोगों के लिए जो है ये ऐसी चीज़ें बहुत मायने रखती हैं कि हम लोग अपना जो है काम दिखा सकें। पेंटिंग्स और कैलीग्राफी के मुकाबले में कामयाबी हासिल करने वाले तलबा को कैश प्राइज और तारीफी इसनाद से नवाजा गया। कैमरामैन नासिर महमूद के हमरा तौकीर अकरम, सिटी 42। रहनुमा पीपल्स पार्टी हाफिज गुलाम मोहिउद्दीन की रिहाइशगाह पर यौम वहदत के उन्वान से तकरीब। शुरका ने हाथों की जंजीर बनाकर यकजहती का इजहार किया। चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो की हदायत पर रहनुमा पीपल्स पार्टी हाफिज गुलाम मोहिउद्दीन की रिहाइशगाह पर तकरीब का इनेकाद। शुरका ने हाथों की जंजीर बनाकर यकजहती का ऐलान किया। हाफिज गुलाम मोहिउद्दीन का कहना था, बिलावल भुट्टो के हुक्म पर लब्बैक कहते हैं, जो दोस्त नाराज हैं उनको मनाएंगे। तकरीब में जफर अब्बास लक, चौधरी सज्जाद नज़ीर, उमर शरीफ बुखारी, मियाँ मोहम्मद अयूब, चौधरी अशरफ शरीक हुए। आमिर नसीर बट ने, कामरान खलील, नादिया शाह, आयशा गौरी और दीगर ने भी शिरकत की। चेयरमैन शाह आलम मार्केट बोर्ड अजमत अली शाह की ज़ेर सदारत इजलास। ज़िला इंतजामिया के अफसरान के हमरा मार्केट में तजावज़ात, पार्किंग और बिजली की लटकती तारों समेत दीगर मसाइल पर गुफ्तगू की गई। जबकि कमिश्नर लाहौर मोहम्मद अली रंधावा की हदायत पर ज़िला इंतजामिया के अफसरान ने शिरकत की। इजलास में चीफ ऑफिसर MCL इकबाल फरीद, मियाँ साकिब, इकबाल फरहान और दीगर शरीक हुए। जबकि अजमत अली शाह ने कहा कि आज शाह आलम मार्केट शहर की सबसे ज़्यादा रेवेन्यू देने वाली मार्केट है। करोड़ों रुपये के टैक्स देने वाले ताजिर बुनियादी सहूलियात से महरूम हैं। कमिश्नर लाहौर के साथ मिलकर मार्केट को मॉडल मार्केट बनाएंगे। इजलास में हाजी मोहम्मद हनीफ, खुरम लोधी, मलिक साबर, सलाहुद्दीन शरीक थे, जबकि मलिक रिजवान और दीगर ने भी शिरकत की।
सदर लाहौर प्रेस क्लब आजम चौधरी की सीनियर सहाफ़ियों के वफ्द के हमरा हॉल रोड इत्तिफाक ग्रुप के मरकजी दफ्तर आमद। सदर हॉल रोड इत्तिफाक ग्रुप हाजी नवाज पप्पू ने खुशामदीद कहा। आजम चौधरी ने हाजी नवाज पप्पू के ताजों और सैलाब ज़दगान के लिए उठाए जाने वाले फिलाही इक़दाम को सराहा, जबकि सदर लाहौर प्रेस क्लब आजम चौधरी सीनियर सहाफ़ियों के हमरा हॉल रोड इत्तिफाक ग्रुप के मरकजी दफ्तर में पहुंचे। नवाज पप्पू ने इत्तिफाक ग्रुप के प्लेटफार्म से ताजों को मुहैया की जाने वाली सहूलियात के मुतल्लिक़ आगाह किया। आजम चौधरी ने नवाज पप्पू के फलाही कामों को भी सराहा। मुलाकात में शादाब रियाज और दीगर भी मौजूद थे। बीकन हाउस स्कूल सिस्टम इकबाल टाउन कैंपस में इंग्लिश प्ले 2023 का इनेकाद तलबा ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। साथी और वालिदैन से खूब दाद समेटी, जबकि हेड बीकन हाउस मॉडल टाउन मैमूना सेक्शन हेड अरशाद बरकत ने शिरकत की। मुख्तलिफ क्लासेस के तलबा ने शायरों और अदीबों की कहानियों के प्ले के अंदाज में पेश किया और शुरका से खूब दाद समेटी। अब एक नजर स्पोर्ट्स राउंड अप पर। T20 क्रिकेट टूर्नामेंट एलीट फोर्स और कैपिटल सिटी पुलिस की टीमों ने मैचेस जीत लिए। एलीट फोर्स ने इन्वेस्टिगेशन विंग को 6 विकेटों से शिकस्त दी। दूसरे मैच में कैपिटल सिटी पुलिस लाहौर ने सिटी ट्रैफिक पुलिस को 11 रन से शिकस्त दे दी। शाह फैसल क्रिकेट क्लब ने दोस्ती सीरीज के मैच में गोल्डन स्टार क्लब को 8 विकेटों से शिकस्त दे दी। गोल्डन स्टार क्लब ने पहले खेलते हुए मुकर्ररा 35 ओवर्स में 7 विकेटों के नुकसान पर 227 रन बनाए। शाह फैसल क्लब ने 1 विकेट के नुकसान पर 228 रन बनाकर कामयाबी हासिल कर ली। जूनियर हॉकी वर्ल्ड कप की तैयारियों के लिए कौमी जूनियर हॉकी टीम का तरबियती कैंप जारी। कैंप को नेशनल हॉकी स्टेडियम के मेन ग्राउंड पर शिफ्ट कर दिया गया। खिलाड़ियों को शॉर्ट कॉर्नर की खसूसी ड्रिल्स करवाई जा रही हैं। इब्तदाई फेस में 37 खिलाड़ी शरीक। सेक्रेटरी PHF राना मुजाहिद ने चीफ सिलेक्टर आसिफ बाजवा, शहबाज अहमद सीनियर के हमरा कैंप का दौरा किया। लाहौर पोलो क्लब के ज़ेरे एहतमाम पैटर्न एबक पोलो कप जुमा के दिन सेमीफाइनल मरहला के मैचेस खेले जाएंगे। 2 हफ्ता से जारी टूर्नामेंट में कुल 8 टीमों ने हिस्सा लिया। लीग मरहला के बाद 4 टीमें सेमीफाइनल में जगह बनाने में कामयाब हुईं। टूर्नामेंट का पहला सेमीफाइनल मैच डायमंड पेंट्स और मास्टर पेंट्स के दरमियान 2 बजे खेला जाएगा। दूसरा सेमीफाइनल दीन पोलो और री माउंट्स की टीमों के दरमियान दोपहर 3 बजे होगा। सेमीफाइनल मैचेस जीतने वाली टीमें 26 नवंबर को फाइनल में मद्दे मुकाबिल होंगी। पाक आर्मी और वापडा ने कौमी बास्केटबॉल चैंपियनशिप के फाइनल के लिए क्वालिफाई कर लिया। सेमीफाइनल में लाहौर डिवीजन और एयरफोर्स को शिकस्त का सामना करना पड़ा। पाक आर्मी ने लाहौर डिवीजन को 58 के मुकाबले में 84 पॉइंट से शिकस्त दी। दूसरे सेमीफाइनल में वापडा ने एयरफोर्स को 51 के मुकाबले में 80 पॉइंट से हरा दिया। जुम्मा के रोज लाहौर डिवीजन और एयरफोर्स, जबकि फाइनल में पाक आर्मी और वापडा की टीमें मद्दे मुकाबिल होंगी। पाकिस्तान डॉज बॉल टीम एशियन चैंपियनशिप में शिरकत के बाद सिंगापुर से वतन वापस पहुंच गई। पाकिस्तान के 7 रुकनी दस्ते ने एशियन चैंपियनशिप में हिस्सा लिया। फैब्रिक बॉल मेंस कैटेगरी में पाकिस्तानी टीम 4थे नंबर पर रही। पाकिस्तान को फैब्रिक बॉल सेमीफाइनल में वर्ल्ड चैंपियन मलेशिया के हाथों शिकस्त का सामना करना पड़ा। सदर पाकिस्तान डॉज बॉल फेडरेशन मियां रिजवान अली का कहना है कि टीम को शानदार कारकर्दगी पर मुबारकबाद देता हूं। पाकिस्तान डॉज बॉल टीम ने पहला इंटरनेशनल इवेंट खेला। जल्द नेशनल डॉज बॉल चैंपियनशिप और कोचिंग कोर्स का भी इनेकाद किया जाएगा। रियाज हुसैन मलिक मेमोरियल बैडमिंटन टूर्नामेंट में 2 मैचों का फैसला। अदाकार कैसर पिया और सखी सरवर ने मैच जीत लिया। निश्तर पाक जिम्नेजियम हॉल में बैडमिंटन टूर्नामेंट में कैसर पिया और सखी सरवर की जोड़ी ने मोहम्मद आबिद और अजहर मुगल की जोड़ी को 1 के मुकाबले में 2 सेट से शिकस्त दे दी। अदाकार कैसर पिया मैन ऑफ द मैच रहे। मुदस्सर रियाज मलिक और अहमद आफ्ताब ने कैसर पिया को मैन ऑफ द मैच का इनाम दिया। दूसरे मैच में शुजात अली खान और इमरान राठौर की जोड़ी ने मोहम्मद तौकीर और सुहेल मसूद के खिलाफ 1 के मुकाबले में 2 सेट से फतह समेटी। ईसा खान मेमोरियल फ्लड लाइट्स फुटबॉल टूर्नामेंट वाल्टन फुटबॉल क्लब ने रीडर्स फुटबॉल क्लब को प्री क्वार्टर फाइनल मैच में शिकस्त दी। फेम फुटबॉल ग्राउंड मॉडल टाउन में मैचेस खेले गए। वाल्टन फुटबॉल क्लब ने मजबूत हरीफ रीडर्स फुटबॉल क्लब के खिलाफ 0 के मुकाबले में 2 गोल से मैच जीत लिया। वाल्टन फुटबॉल क्लब की टीम मैच के पहले हाफ में दोनों गोल स्कोर करने में कामयाब हुई। रीडर्स फुटबॉल क्लब ने खेल के दूसरे हाफ में मुखालिफ गोल पोस्ट पर खूब हमले किए, लेकिन वाल्टन क्लब ने बेहतर दिफा करते हुए मुकर्रर वक्त के इख्तिताम तक मैच 2-0 से जीत लिया। वाल्टन फुटबॉल क्लब की टीम क्वार्टर फाइनल के लिए क्वालिफाई करने में कामयाब हो गई। ख्याबान जिना में केयर प्लस फार्मेसी की ब्रांच की इफ्तिताही तकरीब नदीम पहलवान, मलिक वहीदुर रहमान, मलिक समीर अली, शहजाद राना की शिरकत। शुरका ने फार्मेसी इंतजामिया के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया।
जिना में केयर प्लस फार्मेसी की ब्रांच की इफ्तिताही तकरीब हुई। चेयरमैन रेसलिंग एसोसिएशन नदीम पहलवान मलिक वहीदुर रहमान, HOD मलिक समीर अली शरीक हुए। बैरिस्टर मोहम्मद अहमद पंसूता, डायरेक्टर प्रोजेक्ट शहजाद राना, मोहम्मद लतीफ़, मलिक आबिद हुसैन ने शिरकत की। हामिद नईम, असद महमूद, उमर महमूद, मलिक गुलाम रजा, शाहरेज, माहनूर, अक्सा ने शिरकत की। शहजाद राना ने कहा यहाँ 10% डिस्काउंट मिलेगा। वी आर जस्ट अ न्यू एंट्रेंट और ये हमारी माशाल्लाह जो फार्मेसी है, दिस इज़ सेकंड फार्मेसी इन पाकिस्तान। और हमारा जो मेन ऑब्जेक्टिव है वो, क्योंकि हम लोगों ने ऑलरेडी वी आर वर्किंग इन कम्युनिटी रज़िया नज़ीर ट्रस्ट, वी आर जस्ट डिलीवरिंग फ्री मेडिसिन्स टू द मैसेज अराउंड। और हमारा जो प्लान है मेजर वो यही है कि वी हैव टू क्रिएट जॉब्स फॉर पाकिस्तानी कम्युनिटी। नदीम पहलवान ने फार्मेसी इंतजामिया के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। अल्लाह ताला के काम में बरकत डाले। देखिए हमारे मुल्क में माशाल्लाह पहले भी जितनी मेडिसिन कंपनियां काम कर रही हैं वो देखें इतने ब्रांड पाकिस्तान में आए हैं और इन्होंने भी अपना एक ब्रांड बनाया है। और मुझे उम्मीद है जिस तरह मैं देख रहा हूँ आगे कि इंशाअल्लाह ताला ये आने वाले वक्तों में ये भी एक बड़े नाम से ब्रांड मुतारफ होगा। केयर प्लस फार्मेसी की ब्रांच इफ्तिताही तकरीब में शहरियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। शहरियों ने फार्मेसी इंतजामिया के खिदमत खल्क के जज्बे को सराहा। कैमरामैन राना अजीम के साथ तलहा अशरफ, सिटी 42। न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना है।